कभी याद कराए जाते पहले जहन में रहनी चाहिए। पहले क्या होना चाहिए? इंसान को जहन में ये बिठाना चाहिए कि मैं क्या याद कर रहा हूँ। तो सबसे पहले आपने देखना है कि कवायद शुरू होते कहाँ से, हरूफ तहजीब आपने याद करनी। 28 कितने होगी हरूफ तहजीब? 28। 15 हरूफ इख्फा में, 6 हरूफ हलकी और 1 इकलाब और 6 यरमलून। कितने आ गए? 28। मोटे कायदे 4 हैं, 4 में तोड़े जाते, लेकिन इब्तिदा हरकात जबर जेर पेश। कितना है? जबर जेर पेश। इन तीनों को कैसे पढ़ना है? जल्दी, थोड़ा भी न खींचे, ठीक है। ये जब उसकी पूरी मशक हो जाएगी, जबर की, जेर की, पेश की, फिर मतलब कितना है? अलिफ या वाव, यानी कि अलिफ मद्दा या मद्दा वाव मद्दा। आप पहले बुरा में जबर जेर पेश, अलिफ के साथ जबर, या के साथ वाव के साथ, अलिफ से पहले जबर, या साकिन से पहले जेर, वाव साकिन से पहले पेश। कितना है ये? तीनों को 6 नहीं है, 3 ही है। अलिफ मदद या मदद वाव मदद, जबर अलग नहीं है, जबर अलिफ के साथ, जेर या साकिन के साथ और पेश वाव साकिन के साथ। कितना? ठीक है। लास्ट में लिखा है ताउज़ और तस्मिया ज़बानी याद कराए। तो बच्चे को पता ही नहीं होता ताउज़ और तस्मिया किसको कहा जाता है। उसको याद है लेकिन उसको नहीं पता होता। ताउज़ होता है आऊज़ु बिल्लाहि और तस्मिया होता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई समझ? आप देखो वक्फ करने के कायदे। वक्फ को किसको कहते हैं? रुकने को, ठहरने को, स्टॉप, जिस अंग्रेजी में कहते स्टॉप, रुको, ठहरो। तो वहां पर वक्फ की निशानी क्या है? वहां लिखा होता है ऐसे गोल निशान को। क्या होता है? ऐसे गोल निशान। तो अब उस्ताद को समझाना चाहिए ऐसे गोल निशान से क्या मराद, उसको दिखाना चाहिए देखो ये गोल निशान, ये गोल निशान है, इसको वक्फ कहेंगे। इसको क्या कहेंगे? आयत। तो फिर आम में इसको क्या कहेंगे? आयत कहेंगे। गोल निशान को आयत कहते हैं। अब आयत कैसे होती है? गोल निशान को आयत कहते हैं। अब आयत कब होगी, किन सूरतों में होगी? सबसे पहले इसकी एक सूरत निकलती है, लास्ट हर्फ जो होगा गोल निशान से पहले, अगर उसके ऊपर जबर जेर पेश, 2 जेर तो 2 पेश। कितना है ये? 5, 6 थे ना 2 जबर लेकर। देखो जबर जेर पेश, 2 जबर 2 जेर 2 पेश, 6 आए। 2 जबर को बात खाली रखो, अलग रखो। पहले जबर जेर पेश, 2 जेर 2 पेश। कितना है? 5। जबर जेर पेश, 2 जेर और 2 पेश। ठीक। पर वक्फ करना हो तो आखिरी हर्फ पर जज़म देकर सांस तोड़िए। आखिरी हर्फ के ऊपर अगर क्या है? कैसा करना? 2 जबर पढ़ो, ठीक है, अलिफ के साथ जबर पढ़ा जाएगा। ठीक है। 2 जबर थे ना,
جیسے احدن، احدن سے احدا، احدن سے احدا، ایک زبر ختم کر دو، دال زبر دا، جیسے یسرن سے، یسرا، ٹھیک ہے. ایسے کوئی بھی مثال ہو، کثیرن سے، قصیرا، غفورن سے، غفورا، یہ کیا ہے مسجد، مسجدن سے، مسجدا، یہ کیا ہے کتاب، کتابن سے، کتابا، ٹھیک ہے قلمن سے، قلما، آئی سمجھ، مدرسن سے، مدرسہ، آئی سمجھ. ایسے کرنا ہے، اس کو کہتے ہیں دو زبر پر وقف کرنا. اب رہ گیا ایک اور وقت، گول تا. تا دو قسم کی دیکھتے، لمبی تا، الف با تا، بڑی تا، لمبی تا. تو وہاں پر وقف کرنا، اگر لمبی تا ہے تو وہاں یہی دیکھنا زبر ہے، زیر ہے، پیش ہے، دو زیر ہے، دو پیش ہے، دو زبر ہے. اس اعتبار سے زبر زیر پیش، دو زیر دو پیش ہوگا تو اس کو ساکن کر دیں گے. کیا کر دیں گے؟ ساکن. جیسے سماواتی تھا، کیا تھا؟ سماواتی، لمبی تا، بولتا نہیں لمبی تا، تو وہاں پر سماوات ساکن کر دیں گے. ٹھیک سے یا تو تھا تو پھر بھی، یا تا پھر بھی، ٹھیک ہے. یہاں سماواتین دو زیر تھی تو ختم، سماواتون دو پیش تھے وہ بھی ختم. لیکن کب؟ جب لمبی تا ہوگی. اگر گولتا ہوگی، گولتا چھوٹی تا، ایک لمبی تا ہوتی ہے چھوٹی، اگر یہ گولتا یا چھوٹی تا ہے تو وہاں پر وہ کیا ہو جائے گا؟ اس کے نقطے ہٹا دو، کیا رہ گیا؟ ہا ہے کہ نا، ہا گولتا. یہ سو ادھر دیکھو، آنیتین، آنیت، گولتا کے نیچے کیا ہے؟ دو زیر، اوپر کیا ہے؟ نقطے دو، تاکہ نقطے دو مٹا دو، باقی کیا رہا؟ ہا، ٹھیک ہے. آنی یا ہن، ہن ہن آ گیا نا، تا مت پڑیں گے. لیکن یہ وقت کی وجہ سے دو زیر بھی ختم. اب جب ختم ہو گیا تو خالی رہ گیا، خالی جب رہ گیا اس کے اوپر کیا لگے گی؟ اب جزم. تو جزم والی کو کس کے ساتھ پڑھتے ہیں؟ پچھلے والا حرف سب ملا کر پڑھتے ہیں. کیسے پڑھیں گے؟ آنیہ، یہ ہا بن جائے گی، تین نہیں پڑھیں گے، یہ ہا بن جائے گی. کون سی تا ہا بن جاتی ہے؟ بولتا، لمبی تا نہیں، بولتا، بولتا ہا بن جاتی ہے. تو اسی طریقے سے آپ نے پہلے قواعد کو سمجھنا ہے پھر پڑھنا ہے. ٹھیک سمجھے؟ جی. ٹھیک ہے. سبحان اللہ و بحمدہ. سبحان